अहमदियत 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 जिंदाबाद जिंदाबाद ओ जिंदाबाद जिंदा ओ पायंदाबाद जिंदाबाद ओ जिंदाबाद अहमदियत जिंदाबाद। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुस्लिम टेलीविज़न अहमदिया इंटरनेशनल के लंदन स्टूडियो से आलमी जमाती ख़बरें पेश खिदमत हैं। हज़रत अमीरुल मोमिनीन खलीफतुल मसीहुल ख़ामिस अय्यदहुल्लाहु तआला बिनसरिल अज़ीज़ ने मुअर्रख़ा 5 नवंबर सन 2010 मस्जिद बैतुल फतूह लंदन में खुतबा जुमा इरशाद फरमाया। तशहुद, तअव्वुज़ और सूरह अल-फातिहा के बाद हुज़ूर अनवर ने माली कुर्बानी की अहमियत बयान फरमाई। हुज़ूर अनवर ने फरमाया कि जमात अहमदिया दीगर कुर्बानियों की तरह माली कुर्बानी में भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेने की तौफीक पाती है। हुज़ूर अनवर ने ऐसे अफराद जमात के बारे में बयान फरमाया जो अपनी आमदन का बहुत थोड़ा हिस्सा अपने लिए रख कर बाकी सब कुछ खिदमत इस्लाम के लिए जमात को पेश कर देते हैं। ऐसे अफराद भी हैं जो तमाम तहरीकात पर लब्बैक कहने के बाद भी चाहते हैं कि किसी भी और मद में अपने माल को पेश कर दें। अपने वादों को पूरा करने के बाद उन्हें यह तड़प होती है कि किसी भी और जमाती खिदमत के लिए अपने आप को पेश करें। हुज़ूर अनवर ने ऐसे खुशनसीब फ़र्द जमात की मिसाल बयान फरमाई जो तहरीक जदीद के वादों को पूरा करने के लिए साल भर पैसा बचाते रहे मगर हस्ब वादा रकम जमा ना हो सकी। फिर जो जमा शुदा था पेश कर दिया मगर उसी रोज़ किसी गैर मुतवक्के जगह से इतनी ही रकम का इंतज़ाम हो गया जिसकी कमी रह गई थी। यूँ उन्हें अपने माली कुर्बानी के वादे को पूरा करने की तौफीक हासिल हुई। हुज़ूर अनवर ने तहरीक जदीद के 77वें साल के आगाज़ का ऐलान फरमाया और उन ममालिक के कवाइफ बयान फरमाए जिन्हें तहरीक जदीद के गुज़श्ता साल में सबसे बढ़ चढ़ कर माली कुर्बानी पेश करने की तौफीक मिली। इन कवाइफ के मुताबिक पहले 3 नंबर पर आने वाले ममालिक बतरतीब पाकिस्तान, बरतानिया और अमरीका रहे। बादशाह हुज़ूर अनवर ने दीगर जमातों का तरतीबवार ज़िक्र फरमाया। और अब बकिया ख़बरों में पहले चलेंगे जापान, जहां मुअर्रख़ा 10 और 11 अक्टूबर सन 2010 को जापान के शहर गोटेम्बा के खूबसूरत मकाम पर तीनों तंजीमों खुद्दामुल अहमदिया, अंसारुल्लाह और लजना इमाइल्लाह का मुश्तरका इज्तिमा मुनक़िद हुआ। मकाम इज्तिमा की एक ख़ास बात इसकी लोकेशन थी जो जापान के सबसे ऊंचे पहाड़ माउंट फ्यूजी के दामन में वाक़या है। ये मकाम नागोया से 280 किलोमीटर और टोक्यो से 130 किलोमीटर के फासले पर वाक़या है। इज्तिमा के दूसरे दिन शुरकाए इज्तिमा में से बाज़ ने 3776 मीटर इस चोटी के 5वें मरहले की जानिब पैदल सफ़र तय किया। ये अंसार का 5वां, खुद्दाम का 28वां और लजना का 21वां इज्तिमा था जिसमें मुल्क भर से तीनों तंजीमों के मेंबरान ने बड़े जोश व जज्बे से शिरकत की। इज्तिमा की इफ्तिताही तकरीब का आगाज़ सुबह 10:20 पर तिलावत कुरान करीम और अहद से हुआ जिससे सदर साहिब अंसारुल्लाह और सदर साहिब खुद्दामुल अहमदिया ने खिताब किया। इल्मी मुकाबला जात के साथ साथ बैडमिंटन, नीरू डब्बा, क्रिकेट, म्यूज़िकल चेयर्स और कलाई पकड़ने के मुकाबला जात मुनक़िद किए गए जिनमें सब ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। खुद्दाम व अंसार की टीमों ने आपस में दोस्ताना मैच भी खेले। इज्तिमा की हाज़िरी 121 रही। आखिर में नुमायाँ कारकर्दगी का मुज़ाहरा करने वालों में इनामात तकसीम किए गए और दुआ के साथ इन इज्तिमात का इख्तिताम हुआ। और अब मुलाहज़ा कीजिए कनाडा से यूनिवर्सिटी ऑफ वाटरलू में बैनुल मज़ाहिब कॉन्फ्रेंस पर एक रिपोर्ट। अहमदिया मुस्लिम जमात कनाडा के ज़ेर एहतमाम 30वें सालाना बैनुल मज़ाहिब कॉन्फ्रेंस का इनेकाद यूनिवर्सिटी ऑफ वाटरलू में हुआ। इस 30वें अज़ीमुश्शान कॉन्फ्रेंस में हिंदू मत, इंसान परस्त, यहूद व ईसाईयत, बुद्ध मत, आबाई आबादकार, सिख मत और इस्लामी नुक्ता नज़र के मुफक्किरीन ने शिरकत की। इस कॉन्फ्रेंस में वफाकी और सूबाई और बल्दियाती हुकूमती नुमाइंदों ने भी शिरकत की। तकरीबात का आगाज़ तिलावत कुरान हकीम से हुआ। इसके बाद तमाम मज़ाहब के नुमाइंदों ने अपने मजहबी गीत और नज़में भी पेश की।
حاضرین کانفرنس سے جب ان کے جذبات اور رد عمل کے بارے میں دریافت کیا گیا تو اکثریت نے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے نقطہ نظر کی تائید کی۔ حاضرین نے یہ بھی بتایا کہ کانفرنس کے نتیجہ میں ان کے ذاتی نظریات بھی وسیع ہوئے اور ان کے دینی علم میں بھی اضافہ ہوا۔ کانفرنس کا بنیادی موضوع گفتگو عصر جدید میں حیات دین تھا۔ مقررین نے اپنے اپنے مذہبی نقطہ نظر کے مطابق حاضرین کو اپنے موقف سے آگاہ کیا۔ ہر مقرر کی تقریر کے بعد ان کے مذہب کے نمائندوں نے ترانے اور مذہبی نظمیں بھی پیش کیں۔ اس تمام تجربے نے حاضرین کو تمام دوپہر محصور کیے رکھا۔ پروگرام کے اختتامی اجلاس میں حاضرین کو یہ موقع فراہم کیا گیا کہ وہ اپنے سوالات براہ راست مقررین سے پوچھ سکیں۔ حاضرین نے اس کا بھرپور فائدہ اٹھاتے ہوئے مقررین و مفکرین سے انتہائی دلچسپ سوال پوچھے۔ سوال و جواب کی اس محفل سے حاضرین قریباً 1.5 گھنٹہ تک استفادہ حاصل کرتے رہے۔ کانفرنس کا اختتام بین المذاہب دعا سے ہوا۔ MTA انٹرنیشنل نیوز، مسجد بیت الاسلام، ٹورانٹو، کینیڈا۔ اور اب کینیڈا سے ہی ایک اور رپورٹ ملاحظہ کیجیے۔ دعوت اللہ اور تبلیغ سے متعلق حضور انور حضرت خلیفۃ المسیح الخامس عید اللہ تعالیٰ بن نصر العزیز کے فرمان کے مطابق جماعت احمدیہ کینیڈا نے اپنے سالانہ تبلیغی دن کا انعقاد مورخہ 17 اکتوبر 2010 کو کیا۔ دن کا آغاز مقامی ممبران جماعت نے اپنی اپنی مسجدوں اور نماز سینٹروں میں اجتماع کے ساتھ کیا۔ مکرم امیر صاحب کینیڈا نے مسجد بیت الاسلام میں دن کے آغاز میں ضلع یارک کے ممبران سے خطاب فرمایا۔ خطاب کے بعد MTA نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے امیر صاحب نے بتایا کہ حضرت سیدنا خلیفۃ المسیح الخامس کے فرمان کے مطابق کینیڈا جماعت کو اس سال کم سے کم 20% کینیڈا گھرانوں میں اسلام احمدیت کا پیغام پہنچانے کا حکم ہے۔ امیر صاحب نے یہ امید بھی ظاہر کی کہ اس ایک روزہ تحریک کے نتیجہ میں اس 20% کام کا بیشتر حصہ ایک دن میں ہی مکمل ہو جائے گا۔ MTA نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے سیکرٹری صاحب ملک برائے تبلیغ محترم فرحان کھوکر صاحب نے فرمایا، اس فلائر کے لیے لوگوں سے رابطے کے لیے ایک نیا نمبر تجویز کیا گیا ہے جو تمام کینیڈا میں موجود ہے اور تمام لوگ وہاں سے فون کر سکتے ہیں۔ وہ نمبر 1877 اسلام ہے۔ اس نمبر پر فون کرنے سے جہاں سے بھی فون کیا جائے کینیڈا کے ایسٹ اور ویسٹ سے اسلام کے اسکالرز کے پاس ان کی کال جا سکے گی، جس کے مطابق ان کے سوالات کا جواب دیا جا سکے گا۔ کینیڈا ایک بہت ہی وسیع ملک ہے۔ اس سلسلے میں ہماری خواہش یہ ہے کہ پیغام کینیڈا کے ہر کونے میں پہنچے۔ اس سلسلے میں BC ریجن میں 8000 کلومیٹر کا سفر کیا جا چکا ہے جہاں یہ لٹریچر بانٹا گیا۔ کیلگری ریجن میں 4000 کلومیٹر کا سفر کے بعد مختلف شہروں میں لٹریچر تقسیم کیا گیا۔ انٹیریو میں بھی 24 گھنٹے کی مسافت کے بعد جو شہر ہیں اور ٹاؤنز ہیں وہاں بھی لٹریچر تقسیم کیا گیا ہے۔ ایسٹرن کینیڈا، مشرقی کینیڈا میں بھی اسی صورت میں لٹریچر تقسیم کیا جا رہا ہے۔ اس سلسلے میں ہے کہ تاکہ ہم یقیناً کہہ سکیں کہ ہم نے اسلام اور احمدیت کا امن کا پیغام کینیڈا کے ہر کونے میں پہنچا دیا ہے۔ پمفلٹ موصول کرنے والے کئی لوگوں نے رضاکاروں کی کارکردگی اور شائستگی کو سراہا اور اسلام کے پیغام امن کے متعلق مہیا کردہ معلومات سے استفادہ حاصل کیا۔ MTA انٹرنیشنل جماعت نیوز، مسجد بیت الاسلام، ٹورانٹو، کینیڈا۔ اور ناظرین، اس کے ساتھ ہی آج کی عالمی جماعتی خبریں اختتام کو پہنچیں۔ لندن اسٹوڈیو سے اردو نیوز ٹیم کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ احمدیت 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 زندہ باد، زندہ باد و زندہ باد، زندہ و پائندہ باد، زندہ باد و زندہ باد، احمدیت زندہ باد۔